We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Coolmax. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में बहुत ही दिलचस्प खबर लाई हूं मैं आपके लिए, और वो है फेक मीडिया के हवाले से। हम अक्सर बात करते हैं, बल्कि ट्रंप अक्सर बात करते हैं फेक मीडिया की, और उनका जो मीडिया है, CNN है या BBC है, मतलब मैं इंटरनेशनल मीडिया की बात कर रही हूँ, तो इस हवाले से बहुत उनको गुस्सा चढ़ता है कि हमें फेक मीडिया कह रहे हैं, अगरचे कि ये तमाम TV चैनल्स ऐसे हैं जो अपनी खबर को पहले कन्फर्म करते हैं फिर चलाते हैं। मगर बदकिस्मती ये है कि जो फेक न्यूज़, जिस फेक न्यूज़ के हवाले से मैं आपसे बात करने वाली हूँ, वो एयरवाई के हवाले से है। तो ज़रा गौर से इस खबर को सुनिएगा, और बड़ी दिलचस्प खबर है ये। पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको दूं कि बदकिस्मती हमारी ये है कि अगर हमने पाकिस्तानी जो हमारे चैनल्स हैं उनको अपनी किसी चीज़ को, किसी प्रोग्राम को हिट करना है, तो ज़्यादातर उसको हम मतलब अगर आपने TRPs बनाने, तो ऐसे खबर को सनसनी खेज बनाया जाता है कि लोग उसको देखें, उनकी TRPs बढ़ें। और अगर इंडिया के खिलाफ मवाद चलाना है, या इंडियन शहरी किसी को कहना है, या इंडिया के एजेंट कहना है, तो लोग वो भी बड़े शौक से देखते हैं। और दूसरी तरफ इंडिया का भी यही हाल है। वहाँ का मीडिया भी कुछ कम नहीं है हमारे मीडिया से। उनको भी हर वक्त अपनी TRPs के लिए पाकिस्तान के खिलाफ खबर चलाने का बहुत शौक रहता है। और अगर उन्होंने अपने चैनल्स को फेमस करना है या अपने किसी प्रोग्राम को फेमस करना है, तो उनका जो कॉन्टेंट होता है वो पाकिस्तान के खिलाफ होता है, विच इज़ क्वाइट अनफॉर्चुनेट। जिसका मतलब यह है कि दोनों मुल्कों के जो व्यूअर्स हैं, या पाकिस्तानी हैं या इंडियन हैं, वो सही खबर से हमेशा महरूम रहते हैं। खबर को एवेल्युएट नहीं किया जाता, उसको कंफर्म नहीं किया जाता। और बड़े बड़े जो एंकर पर्सन्स बैठे होते हैं दोनों तरफ, वो समझते हैं अपने आप को जी कि हम बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं। हालांकि जर्नलिज्म का मतलब ये है कि आप पहले खबर को कंफर्म करें, लेकिन इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी ज़रूर हैं। पाकिस्तान में बहुत से ऐसे सहाफ़ी हैं जिनको मैं ये समझती हूँ कि वो वाकई जर्नलिस्टिक जो जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं उस पर पूरे उतरते हैं। बहरहाल ये एक बड़ी बदकिस्मत सूरत हाल है, और हमारे लोगों को गलत खबर पहुंचाई जाती है। आज जिस खबर के हवाले से मैं आपको बताना चाह रही हूँ, ये तकरीबन 1 घंटा या 2 घंटे पहले की ये खबर है कि ARY का जो चैनल, जो कि पाकिस्तान में है, पहले ARY के स्टूडियोज़ लंदन में भी होते थे और आप लोग देखते थे, उनके यहाँ से भी प्रोग्राम नशर होते थे। फिर उनका कुछ मामला कुछ ऐसा गड़बड़ हुआ कि उनको अपनी कंपनी यहाँ से बैंकरप्ट करनी पड़ी। उनके ऊपर शायद ऑफकॉम का हर्जाना ज़्यादा था, या उनके कुछ ऐसे मामलात हुए कि उनको यहाँ से वाइंड अप करना पड़ा, और उनको अपनी जो कंपनी थी उसको बैंकरप्ट करना पड़ा। लेकिन अब UK और यूरोप में उनकी एक मैसिव व्यूइंग है, तो उन्होंने न्यू विजन के नाम से एक नई कंपनी रजिस्टर करा ली, जो कि बहुत से लोगों को ये पता नहीं होगा कि वो ARY का ही एक चैनल है। लेकिन ज़ाहिर है उसके मालिकान डिफरेंट होंगे, क्योंकि पहले ARY यहाँ पर बैंकरप्ट हो चुका है, तो उस नाम से दोबारा तो वो खोल नहीं सकते थे। तो न्यू विजन के नाम से उन्होंने एक और ट्रांसमिशन चैनल यहाँ से स्टार्ट किया, जिस पे जो मवाद आप पाकिस्तान में देखते हैं या कहीं और देखते हैं, वो ARY के नाम से आता है। लेकिन जो UK में नशर होता है, वो न्यू, या यूरोप में जाती है जो ट्रांसमिशन, वो न्यू विजन के नाम से जाती है। सो बेसिकली ARY का ही ये एक ब्रांच है, और ARY के ही प्रोग्राम्स यहाँ से नशर होते हैं। वहाँ पर एक माजरत चलाई गई है कुछ देर पहले, और वो माजरत ये है जो पहले मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। न्यू विजन टेलीविजन ने 22 और 23 नवंबर 2018 को एक प्रोग्राम नशर किया, जिसमें रिपोर्टर फरीद कुरैशी की लंदन में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के अप्रैल 2018 के दौरे बरतानिया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नवंबर 2018 दौरों के दौरान मुजाहिरों से मुतल्लिक रिपोर्ट शामिल थी। और मुजाहिरीन ने पाकिस्तान के सिंध रीजन में डैमों की तामीर की तशवीश का इजहार किया था। और इस रिपोर्ट के मुताबिक एक शख्स पर यह इल्ज़ाम लगाया गया था, जिसका नाम डॉक्टर सैयद आलम शाह है, कि ये एक इंडियन शहरी है, और इंडियन की एमा पर पाकिस्तान के खिलाफ उस पर साजिश करने का इल्ज़ाम लगाया था, और ये खबर गलत थी। इस गलत खबर पर न्यू विजन चैनल जो है उसने माजरत की है। बेसिकली ये मवाद ARY का था, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अब जो ARY ऑपरेट लंदन में हो रहा है, या लंदन में आप उसकी नशरियात, या सॉरी UK यूरोप में देख रहे हैं, वो ARY की का मवाद है। तो ये इन्होंने भी चलाया, उस पर उन्होंने माजरत की। अब हुआ ये कि 2018 में, अगर आपको याद होगा, कि उस वक्त के जो हमारे चीफ जस्टिस थे, जिन्होंने एक डैम बनाना था, और उस जैसे साकिब निसार, उस पर लोगों ने दिल खोल कर चंदे दिए, और उन्होंने बीइंग चीफ जस्टिस बहुत से दौरे किए, अमेरिका के, UK के, यूरोप के, चंदा इकट्ठा करने के लिए। तो उसी दौरे पर वो यहाँ पर आए हुए थे। अब उन डैम्स के लोग कुछ खिलाफ भी थे। अब सिंध रीजन से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ लोग इसके खिलाफ थे, और
انہوں نے جب لنڈن کے ایک ریسٹورنٹ میں وہ یہ چیریٹی ڈنر ہوسٹ کر رہے تھے تو کچھ لوگوں نے وہاں پر احتجاج کیا اس ڈیم کے حوالے سے. وہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ وہ جو فنڈ ریزنگ تھی وہ ڈسرپٹ ہوئی, جس کو ARY نے بھی چلایا اور بہت سے چینلز نے چلایا. لیکن ان کے جو ایک رپورٹر تھے فرید قریشی صاحب, انہوں نے تو کمال ہی کر دیا. انہوں نے کہا جی کہ میں یہ بریکنگ نیوز دوں گا, چینل بھی اوپر جائے گا اور چینل مجھے بھی واہ واہ کرے گا, میری بھی نام ہوگا اور چینل کا بھی نام ہوگا. اور انہوں نے یہ خبر چلا دی کہ جو سید عالم شاہ ہے وہ ایک انڈین شہری ہے اور انڈیا کے ایما پر اس نے یہ تمام جو اس ڈسٹرپٹ کیا ہے یا جو انہوں نے یہاں پر ایجیٹیشن کی ہے ڈیمز کے خلاف, وہ حوالے سے کی. اب سید عالم شاہ نے کیا کیا کہ انہوں نے وہ ان کو کورٹ میں لے گئے اور کورٹ میں جا کر اور آف کام کو بھی شکایت کی. اب آف کام کو جب شکایت کی, کیونکہ آف کام جیسے پاکستان میں ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہے پیمرا, ویسے ہی آف کام یہاں پر ریگولیٹری اتھارٹی ہے اور یہاں پر آف کام کے پاس ذرا زیادہ پاورز ہیں, اس لیے کہ یہ سچائی کے بیس پہ کام کرتے ہیں اور ان کے خلاف جو کمپلینٹ آتی ہے اس کو سیریسلی لیتے ہیں, اس کو پراپر انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اور انویسٹیگیشن کے بعد چینلز کو ہرجانہ کیا جاتا ہے. سو انہوں نے ان کی اس شکایت کو درست قرار دیا, اس کو انویسٹیگیٹ کیا اور ان کو فائن بھی کیا ہے اور ان کو یہ بھی کہا ہے کہ آپ ان سے معافی مانگے. تو اب آف کام اور کورٹ میں جب یہ کیس چلا تو اس کے بعد نیو ویژن چینل پر یہ معافی جو ہے, یہ معذرت انہوں نے نشر کی ہے. اب ڈاکٹر شاہ جو ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ پچھلے 2 سال سے وہ مینٹل ٹروما میں ہیں کیونکہ ان کے اوپر ایک غلط الزام لگایا گیا, ان کو انڈین شہری کہا گیا اور ان کو بہت تکلیف اٹھانی پڑی, خفت اٹھانی پڑی. اپنے دوستوں, عزیزوں, رشتہ داروں کے سامنے انہیں انڈین ایجنٹ کہا گیا, جس کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ مینٹلی پریشر ان پر پڑا اور ایک مینٹل ٹروما سے گزرے ہیں جس کو کہ ری پے نہیں کیا جا سکتا. لیکن کم از کم اب ان کو ایک انصاف ضرور مل گیا ہے کہ چینل کی طرف سے جب کلیریفیکیشن آ گئی ہے اور کورٹ میں وہ موجود ہیں تو اس پہ ان کو تھوڑا سا اس پہ مینٹلی سکون جو ہے وہ ملا ہے. اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک اور چینل بھی ہے جنہوں نے یہ سیم مواد چلایا تھا. ابھی انہوں نے نام اس چینل کا نہیں بتایا کیونکہ اس کے خلاف یہاں پر ہائی کورٹ میں ابھی بھی وہ اس کے خلاف بھی وہ اس کو لے کے گئے ہیں. وہاں سے بھی فیصلہ جب آئے گا تو اس کو ڈسکلوز کر دیا جائے گا چینل کا نام. اور ARY نے اور نیو ویژن ٹیلی ویژن چینل نے یہ کہا ہے کہ جی انہوں نے جو اپنی وکیلوں کو فیس دی ہے اور جتنا بھی خرچہ اس کیس پر آیا ہے وہ بھی نیو ویژن ٹی وی ان کو ادا کرے گا. اور جب دوسری جو چینل جنہوں نے یہ نشر کیا ہے اس کے حوالے سے جب عدالت کا ایک جو آئے گا ڈیسیژن آئے گا, کیونکہ انہوں نے حد کی عزت کا بھی دعویٰ کیا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ ایک شخص کو جب آپ انڈین لابی کا ایجنٹ کہہ دیں اور اس پر انڈین ہونے کا بغیر ثبوت کہ آپ اس پر الزام لگا دیں اور آپ کا جو ٹیلی ویژن چینل ہے بغیر اس خبر کو انالائز کیے اس خبر کو چلا بھی دے, اس شخص کی تصویروں کے ساتھ آپ اس خبر کو چلا رہے ہیں, مطلب یہ کہاں کا انصاف ہے, یہ کہاں کی رپورٹنگ ہے, یہ کہاں کے ٹی وی چینلز ہیں. ان کو کوئی پوچھ گچھ تو پاکستان میں نہیں ہے لیکن یہاں پر کم از کم ان لوگوں کو ضرور پوچھ گچھ ہوتی ہے اور یہ اس کا ایک واضح ثبوت ہے. اور ARY کا پہلے بھی جو انہوں نے بینکرپٹ کیا تھا یہاں پر اور یہاں سے گئے تھے تب بھی اسی قسم کے بہت سے فیک نیوز تھی جو انہوں نے اپنے چینل پر چلائی تھی اور اس کے بعد انہوں نے معذرت تو نہیں کی لیکن خیر وہ یہاں سے وائنڈ اپ کر کے چلے گئے اور اب نیو ویژن کے نام پر نئی کمپنی رجسٹر کر لی اور وہاں پر اپنا وہ پروگرامز یہاں پر بھی چلا رہے ہیں. لیکن اسی طرح سے مجھے یاد ہے کہ جب میں ڈی ایم کے ساتھ کام کرتی تھی, بیرسٹر امجد ملک کو آپ نے میرے بہت سے پروگرامز میں دیکھا ہوگا, تو تب ARY پہ کھرا سچ کے نام سے پروگرام کرتے تھے مبشر لقمان. اب پروگرام کا نام تو کھرا سچ تھا لیکن اس کھرا سچ کے پروگرام میں بہت سے جھوٹ اور بہت سی تہمتیں لگانے شروع کر دی ان میں بہت سے لوگوں میں, جس میں لارڈ نذیر بھی شامل تھے, پھر اس میں بیرسٹر امجد ملک جو میرے پروگرام میں بھی آتے تھے وہ بھی شامل تھے اور انہوں نے ان کے حوالے سے ایک غلط قسم کے فیکٹس اور فگرز پیش کیے جس کو ڈسٹورٹ کیا. وہ بھی عدالت میں گئے اور پھر ان کے اس کے خلاف وہ مزید پروسیڈ نہ کریں تو پھر انہوں نے اپنے پروگرام میں معذرت کر لی تھی اور معذرت بھی چلائی تھی اپنے پروگرام میں کہ جی ان سے غلطی ہو گئی اور یہ غلط خبر ان پر ان کے خلاف ان تک پہنچائی گئی تھی جو انہوں نے اپنے پروگرام میں بتا دی. یہ نہیں کہ بغیر فیکٹس اور فگرز کو ویریفائی کیے بھی آپ خبریں چلا دیتے ہیں اور یہ صرف ARY نہیں اور بھی بہت سے چینلز ایسا کرتے ہیں. اب سید عالم شاہ جن کو کہ بھارتی ایجنٹ کہہ دیا گیا, ڈاکٹر ہیں